मेरी ये गुजारिशात थी कि आप 2-3 राय रखें। इंशाल्लाह हम इतनी राय हमार करेंगे कि 40-50 हज़ार जो अफराद है पहले मरहले में 4-4.5 लाख में से वो अपनी मेंबरशिप कार्ड बनाएं। आपने कहा कि 3-4 रियाल होनी चाहिए। अगर एग्जांपल में 5 भी पकड़ लेता हूँ, उसमें कम से कम कुछ भी नहीं तो 1 रियाल तो उनके जो है ना प्रिंटिंग का ही एक्सपेंस निकल जाएगा। फिर 4 रियाल अगर बाकी बचते हैं तो उससे फिर जो सोशल क्लब के जो काम हैं, जो अखराजात हैं, वो फिर कैसे मैनेज होंगे? जी साहब, यही मसला ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखें, अगर आप 4-5-600 मेंबर बनाते हैं 11 रियाल में, 700 बनता है, 800 बनता है, 1000 बनता है। अभी जो ही एक कंपटीशन आया, पूरा पैनल खड़ा हुआ, तो तकरीबन 2600 मेंबर बन गए कंपटीशन की वजह से, ज़्यादा लोग आए। तो ये पहले तो यही सूरत आप देखें कि आप 500-600-700 मेंबर्स बनाते हैं, अगर 10 रियाल लेते हैं तो कितने पैसे जमा होते हैं जिससे आप क्लब को चला सकते हैं। हालांकि इसके अलावा डोनर्स हैं, बड़े बड़े हमारे जो नामवर शख्सियात हैं, बिजनेसमैन है, वो प्रोग्राम के लिए हेल्प करते हैं। ऐसा तो नहीं है कि नहीं, कार खैर वाले बहुत से लोग हैं। तो मेरी ये राय थी कि अगर आप 2-3-4 रियाल रखें या फ़ी कम करें तो हम लोगों को ज़्यादा मेंबरशिप कार्ड जो है बना सकते हैं। राय हम हमार करेंगे 40-50 हज़ार अगर बंदा बनेगा तो वो जो 500-700 मेंबर बनता है उससे ज़्यादा पैसे जमा होंगे ना। लेकिन पैसे तो आपकी बात सही है। अगर मैं सेल के पॉइंट ऑफ व्यू देखूँ, मेरी फील्ड सेल है, तो हम उस हिसाब से देखें तो आपकी बात में मुझे वज़न नज़र आ रहा है। लेकिन 40-50 हज़ार बंदों तक रसाई हासिल करना बहुत बड़ा चैलेंज, उनको मैनेज करना, डाटा को मैनेज करना एक उससे भी बड़ा चैलेंज, फिर उनको कन्वेंस करना कि सोशल क्लब के आखिर उनको बेनिफिट्स क्या मिलेंगे। एक आप कोई भी कार्ड लेते हैं उसके बेनिफिट्स हैं, सोशल क्लब के बेनिफिट्स तो कभी वाज़े तौर पे बताए भी नहीं गए कि बेनिफिट्स है। तो क्यों एक लेबर का आदमी जिसकी सैलरी 100 रियाल, 120 रियाल, 150 रियाल है या 200 रियाल सैलरी है, वो क्यों सोशल क्लब का कार्ड लेगा? जी, मुझे खुशी हुई आप इस तरह का सवाल कर रहे हैं, बहुत ही खुशी हुई आप साहब, बहुत शुक्रिया। यही बातें हैं करने वाली। देखिए, अर्ज़ ये है कि जब आप बाइलाज के मुताबिक चलते हैं, विंग्स को बहाल करते हैं शोभा जाती तौर पे, तो यकीन करें बहुत सी कम्युनिटी आपकी जो है ना आपके साथ अटैच हो जाएगी। उनको जब आपके काम, कहते हैं काम बोलता है, जब आप काम करेंगे शोभा जाती तौर पे तो यकीन करें कि पाकिस्तानी कम्युनिटी के लोगों को लाज़िम रसाई होगी। वो आपकी निगरानी में आएंगे भी, आपके विंग्स की निगरानी में भी आएंगे, बल्कि उनका हिस्सा बनेंगे। आप देखेंगे सोशल क्लब बहाल नहीं है फ़र्ज़ किया भी, आप देखें कितनी कम्युनिटी एक्टिव है हमारी। मैं समझता हूँ कि बाकी कम्युनिटी से ज़्यादा हमारे लोग एक्टिव हैं, यकीन करें, और अपनी अपनी जगह हर कोई काम कर रहा है। ये नहीं कि हम लोग काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। तो मैं कभी भी किसी की खिदमात पे शक नहीं कर सकता। पाकिस्तानी कम्युनिटी बड़े जज्बे के साथ काम करती है अपनी कम्युनिटी की जहाँ तक हो सकते हैं, और मैं यहाँ तक कहता हूँ कि बहुत से ऐसे इशूज़ हैं, ऐसे मसाइल हैं जो मैसे तक भी नहीं जाते, और पाकिस्तानी कम्युनिटी के जो बड़े लोग हैं, समझदार लोग हैं, कार खैर वाले, वो उसको हल करते हैं। सही है। तो आपकी नज़र में फीस कम होनी चाहिए, वोटर ज़्यादा होने चाहिए? जी बिल्कुल। यानी आपका मकसद है कि वोटर ज़्यादा हों ताकि ज़्यादा वोट कास्ट कर सकें, खालिस कम्युनिटी क्लब बन जाए। लेकिन अगर मैं पिछले 8-9 साल की बात करूं, जब से 2016 से 2025 तक 9-10 साल बनते हैं मुझे इस फैमिली से अटैच हुए। फैमिली में मैं देखता हूं कोई भी इवेंट है 100 to 200 ही फेसेस आज तक मैं देख रहा हूं, नए चेहरे अगर कोई सामने आ भी जाए, ना आपको कबूल है, ना आपके बड़ों को कबूल है, ना उनके बड़ों को कबूल है। तो कम्युनिटी के जो आम फर्द हैं, आम लोग हैं, अगर वो अटैच हो भी जाएं, आप उनको फैसिलिटेट कैसे करेंगे, इवेंट में कैसे मदद करेंगे? जी बिल्कुल, ये मेरे से पहले ऐसे लोग भी थे जो कोशिश करते रहे हैं कि क्लब खालिस कम्युनिटी क्लब बन जाए, किसी के लिए कोई रुकावट ना हो। जैसे मैंने कहा ना, आप बंदों के लिए कार्ड बनाना भी आसानी हो, फिर उसके बाद अगर कोई इलेक्शन लड़ता है उसके लिए भी आसानी पैदा हो। ये आपकी बात दुरुस्त है कि जब 2020 का इलेक्शन का अनाउंसमेंट उसकी हुई तो यकीन करें कि हमें इतनी मुश्किलात थी, तजदीद करवाने के लिए मुश्किलात थी। हमारे एक उम्मीदवार थे, उनका कार्ड रीन्यू नहीं हो रहा था, उसके लिए हमने बहुत सी दरख्वास्तें की क्लब इंतज़ामिया से। यकीन करें कि हमें कोई उसकी सुनवाई ना हुई। नतीजातन हमें मिनिस्ट्री में जाना पड़े, बड़े दिल के साथ जाना पड़ा। हम नहीं चाहते कभी भी कि पाकिस्तानी कम्युनिटी का इमेज ख़राब हो, क्योंकि उन्होंने हमें जो हकूक़ दिए हैं बाइलाज में, ये पहले ही उनकी तरफ से मैं समझता हूँ बड़ी बात है कि उन्हें हमको ये जो प्लेटफार्म दिया है, ये इस पर हमें शुक्र अदा करना चाहिए हुकूमत ओमान का। तो हम फिर जाएं और अपनी जो रुकावटें हैं उसका तज़किरा करें, उस पर जिरा करें, मैं नहीं समझता ये अच्छी बात है पाकिस्तानी इमेज का। हम पाकिस्तान के सफ़ीर भी हैं हम सब,
تو اگر یہ نوبت آ جائے کہ ہم جا کے متعلقہ دار امان حکومت کی منسٹری میں جائیں اور وہاں جا کے ایک دوسرے کی شکایات لگائیں، میں مناسب نہیں سمجھتا. تو ہم بڑے دل کے ساتھ ہاتھ رکھ کے ہم گئے کہ بہت ساری ریکویسٹوں کے بعد ہم وہاں گئے. وہاں سے ہم نے اپنا آرڈر حاصل کیا، بلکہ انہوں نے ہمارے لیے آرڈر جاری نہ کیا. منسٹری نے تمام لوگ جو تجدید کروانا چاہتے تھے ان کے لیے توثیق کی، پھر وہ تجدید ہوئی، اس کے لیے نوٹس آیا. تو الحمدللہ پھر پراسے چلا میں کچھ امید ہوئی کہ حکومت جو عمان ہے وہ الحمدللہ بائیلاز کو فالو کرتی ہے، اس پہ عمل درآمد چاہتی ہے. ان کا جو کارڈ تھا رینیو کیوں نہیں ہو رہا تھا؟ کیا وجہ تھی؟ کیا شک لگائی گئی تھی؟ کیا ایلیگیشن تھا ان کے اوپر؟ بس وہ کہہ رہے تھے کہ تھوڑا وقفہ زیادہ ہو گیا اس لیے تجدید نہیں ہو سکتی، جبکہ بائیلاز میں ایسی کوئی چیز نہیں تھی. کب بندی آپ دیکھیں ہمارا آئی ڈی کارڈ ہے، آپ جس ویزے پہ ہیں، آپ اوور ہیں، آپ اس کی فی پے کر کے 2 4 5 6 7 10 سال بعد بھی آپ رینیو کروا سکتے ہیں. یہ تو قانون ہے. ہاں اگر فار ایگزامپل وہ کوئی بڑی پوزیشن کے لیے انہوں نے الیکشن لڑ رہے تھے؟ جی بورڈ آف ڈائریکٹر کے لیے. اسی لیے پھر وہ بنتا بھی ہے کمپٹیشن کو ہرانے کے لیے. آگے ہاں جی دیکھیں اس حوالے سے میں کہتا ہوں کہ ہمارے جو بڑے جتنے بھی ہیں، میری ان سے آپ کی وساطت سے، اس انٹرویو کی وساطت سے درخواست ہے کہ جمہوری عمل جو دیا گیا ہمیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک دوسرے کو برداشت کریں، صبر تحمل. اس کے بغیر کمیونٹی یکسو نہیں ہو سکتی، ایک نہیں ہو سکتی. ہمیں پاکستانی امیج بڑھانا ہوگا، اس کو بہتر کرنا ہوگا، نہ کہ اس کو کم کرنا ہوگا. اس میں یہی درخواست کر سکتا ہوں. میں چونکہ اس وقت عمان میں نہیں تھا، پاکستان میں تھا، تو کچھ معلومات میرے پاس ہیں جو آپ نے گفتگو کی ہے. اس سے میں جو نتیجہ اخذ کر رہا ہوں، یقینی طور پر جو ناظرین دیکھ رہے ہیں وہ بھی نتیجہ اخذ کر چکے ہوں گے کہ ایک شخص کو اگر الیکشن سے باہر کرنے کے لیے اگر ان کے کارڈ کو رینیو نہیں کیا جا رہا، اس کا مطلب ہے کہ جو الیکشن ہے اس میں بھی کچھ معاملات اوپر نیچے، جس کو ہم عام فہم زبان میں داندلی کہہ سکتے ہیں یا ون سائیڈڈ الیکشن کی بات کر سکتے ہیں. تو کیا یہ 2020-21 والا الیکشن تھا ون سائیڈڈ ہونے والا تھا یا ہوا ہے؟ کیا ہوا تھا اس وقت؟ اچھا اصل میں یہ الیکشن حافظ صاحب 2020 والا ہی تھا، کرونا کی وجہ سے ڈیلے ہوا. 21 میں ہوا. ٹھیک ہے. تو دیکھیں میں پہلے بھی درخواست کی ہے کہ ہمیں بائیلاز کو فالو کرنا چاہیے، ہر ایک کے لیے آسانی پیدا کرنی چاہیے، کسی کو کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. ایک تو انہوں نے 200 ریال فی رکھی، میں ابھی اسے مناسب نہیں سمجھتا جو ڈائریکٹر کے لیے. لیکن وہ تو ظاہر سی بات بعد میں سوشل کلب کے فنڈ میں ایڈ ہوں گی، بعد میں ایونٹ ہوں گے تو اس پہ ڈیفینیٹلی وہ یوز ہوں گے. اس کے لیے بڑے سورس ہیں. یہ ایک بہانہ ہے. پتہ کیا ہے، دیکھیں ہمارے ایسے کمیونٹی کے لوگ ہیں جو بہت ساری خدمات سے انجام دیتے ہیں. تو اگر وہ 200 ریال فار ایگزامپل نہیں فی جمع کر سکتے، وہ تو محروم رہ گئے. بہت ساری کمیونٹی کو لیڈ کر رہے ہیں. تو ہر ایک کو جو ہے نا، یہ آپ یا تو طے کر لیں کہ آپ کہیں جی ہم تو بس جو جس کے پاس پیسہ ہے وہ جو ہے نا کلب کا حصہ بنے. تو اس طرح تو کمیونٹی کے مسائل آپ حل نہیں کر سکتے. یہ چیز نہیں ہے. پیسہ تو ایک اجتماعیت ہے اس کلب کو چلانے کے لیے. پھر آپ ڈائریکٹر کی بجائے ونگز میں بھی تو شامل ہو سکتے ہیں. آپ کے پاس زیادہ پیسے نہیں ہیں، جیسے میرے پاس زیادہ پیسے نہیں ہیں، مجھے معلوم ہے 200 ریال نہیں پے کر سکتا، یا کوئی بڑا ایونٹ آ جائے تو مجھے 50-100 ریال دینا پڑے تو میں نہیں دے سکتا. تو میں ونگ کے ساتھ اٹیچ ہو گیا تھا، تو وہاں پہ مجھے ایکسپینس نہیں تھے میرے زیادہ، وہاں پہ چارجز نہیں ہے، فیس نہیں ہے زیادہ پہ، تو وہاں پہ بھی اٹیچ ہو کے خدمات سر انجام دے سکتے ہیں. جی آپ